बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय नेक्स्ट ट्यूटोरियल। आज से हम अपने एक बाकायदा कोर्स का हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसमें हम तमाम तर थ्योरी वगैरह भी थोड़ी सी हम पढ़ेंगे और उसके बाद फिर हम बाकायदा इसको इम्प्लीमेंट करेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल से। अब हम सबसे पहले हम देखते हैं कि हमारे पास ऊप क्या है। ऊप हमारे पास बेसिकली एक प्रोग्रामिंग तकनीक है, जिस तरह हम C++ में प्रोग्राम लिखते थे उसमें है, और इसमें भी हम प्रोग्राम लिखते हैं, लेकिन इसमें प्रोग्राम लिखते हैं और ऑब्जेक्ट की बेस पे। अब ऑब्जेक्ट हमारे पास क्या होता है, ये हमारे पास ऑब्जेक्ट इज ए कलेक्शन ऑफ डाटा मेंबर एंड डाटा फंक्शन होता है कि इसमें हमारे पास वेरिएबल भी होते हैं और हमारे पास इसमें फंक्शन वगैरह होते हैं। इसको हम बोलते हैं सिंपली हम ऑब्जेक्ट बोलते हैं कि इसमें हमने ऊप में जो भी काम करना है वो ऑब्जेक्ट की बेस पे करना है, और ऑब्जेक्ट हमारे पास वेरिएबल और फंक्शन पर मुश्तमिल होते हैं। इसके हम अगर सिंपली देखें कि हमारे पास ऑब्जेक्ट क्या चीज है। ऑब्जेक्ट हम कोई भी नाउन है ना, तो उसको हम ऑब्जेक्ट बोलते हैं। जिस तरह एक कार है, अगर कोई कार है, उसके बाद कोई पर्सन है, कोई चेयर वगैरह है, ये कोई थिंग है, हम उसको ऑब्जेक्ट बोलते हैं। अब जो ऑब्जेक्ट इज ए कलेक्शन ऑफ डाटा मेंबर एंड मेंबर फंक्शन, कि हमारे पास जो ऑब्जेक्ट की डेफिनेशन है, हम उसको अगर देखें कि ऑब्जेक्ट क्या है, कि वो हमारे पास डाटा मेंबर और मेंबर फंक्शन को हम अगर इकट्ठा इसको बोल रहे तो इसको हम ऑब्जेक्ट बोलते हैं। उसके बाद अब डाटा मेंबर क्या है, जो सिंपली हम वेरिएबल क्लास में यूज करेंगे उसको हम डाटा मेंबर बोलते हैं। कि हम जो इंटीजर वगैरह, कैरेक्टर वगैरह, जो हम स्ट्रिंग वगैरह, डबल वगैरह, लॉन्ग वगैरह बनाएंगे, उनको हम सिंपल वेरिएबल को इधर डाटा मेंबर कहते हैं। और ये कलेक्शन है कि हमारे पास डाटा मेंबर का। जिस तरह स्ट्रक्चर में हम देख रहे थे, स्ट्रक्चर में सिर्फ हम वेरिएबल इस्तेमाल कर रहे थे, इसमें एक एडिशन हो गया कि हम इस स्ट्रक्चर इसमें जाके हम फंक्शन भी साथ ऐड कर सकते हैं। ये जो हमारे पास सिंपल फंक्शन होंगे, हम जिसको हम सिंपली फंक्शन जो है उनको अगर क्लास में बोलेंगे तो उनको हम मेंबर फंक्शन बोलेंगे। अब इससे समझ आ गई कि एक हमारे पास जो ऑब्जेक्ट है वो कलेक्शन ऑफ डाटा मेंबर एंड मेंबर फंक्शन है। उसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं कि फीचर ऑफ ऊप क्या है, कि हमारे पास इसमें क्लासेस इसमें हम क्लासेस बनाते हैं, और जो हमने ऑब्जेक्ट बनाना है वो हमने किसका बनाना है, हमने क्लासेस का बनाना है। अब क्लासेस क्या है, क्लासेस आर यूज्ड टू क्रिएट डिफरेंट ऑब्जेक्ट, कि हमने जो ऑब्जेक्ट बनाने हैं वो इन क्लासेस की मदद से बनाएंगे। और क्लास क्या है, क्लास बेसिकली एक यूजर डिफाइंड डाटा टाइप है विच अलाउ टू ग्रुप टुगेदर डाटा मेंबर एंड मेंबर फंक्शन। इसका मतलब क्या है कि हमारे पास क्लास भी, हमारे पास जिस तरह हमने क्लास हमारे पास एक यूजर डिफाइंड डाटा टाइप है, जिस तरह हमने देखा था कि स्ट्रक्चर में, कि स्ट्रक्चर भी हमारे पास यूजर डिफाइंड डाटा टाइप है, उसमें हम डिफरेंट चीजें, हम उसमें डिफरेंट डाटा उसमें हम रख सकते थे। क्लास में भी बिल्कुल वही हो रहा है, लेकिन इसमें क्लास में सिंपल एक और चीज ऐड हो गई है, वो फंक्शन इसमें ऐड होंगे। क्लास एक तो हम बना रहे हैं कि हमने जो ऑब्जेक्ट बनाना है, हमने जो वर्किंग करनी है वो ऑब्जेक्ट की बेस पे करनी है। अब ऑब्जेक्ट हमने किसका बनाना है, वो हम क्लासेस का बनाएंगे। क्लास क्या है, क्लास के अंदर हम डिफरेंट फंक्शन और डिफरेंट वेरिएबल बनाने के लिए हम क्लास को इस्तेमाल करते हैं। अब हम सबसे पहले देखते हैं कि ये क्लास का बेसिक सिंटैक्स क्या है क्लास को लिखने का। तो उसमें हमने क्या करना है कि सबसे पहले क्लास कीवर्ड लिखना है। अब ये जो कीवर्ड होगा, ये क्लास ये डिफाइन कर रहा होगा कि ये हम क्लास डिक्लेयर कर रहे हैं। उसके बाद हमने क्या करना है कि क्लास का कोई ना कोई नेम देना है। जिस तरह हम फंक्शन वगैरह देखें या स्ट्रक्चर वगैरह देखें, स्ट्रक्चर में भी हम क्या कर रहे थे, हम इधर उसका इधर स्ट्रक्ट कीवर्ड लिख रहे थे, या इधर वाइड फंक्शन वाइड लिख रहे थे। अगर ये हमारा फंक्शन होता तो वाइड लिख रहे, इंटीजर लिख रहे, उसकी रिटर्न टाइप लिख रहे थे। इस तरह अगर हमारे पास उसके बाद हम उसका नेम दे रहे थे, इस तरह क्लास में भी जाके वही उसका एक नेम देना है। उसके बाद करली ब्रैकेट स्टार्ट होंगी, और उसके बाद हमने एक इसके एंड पे एक तो ये सेमीकोलन का यूज करना है। उसके बाद आपने ये स्पेसिफायर बताने हैं। स्पेसिफायर बताना कि ये पब्लिक है, प्राइवेट है, प्रोटेक्टेड है, ये हम नेक्स्ट कोर्स में देखेंगे। उसमें अब रियल वर्ल्ड मॉडलिंग है कि ऑब्जेक्ट इज बेस्ड ऑन रियल वर्ल्ड मॉडलिंग। इसका मतलब ये है कि ऊप में भी हम रियल वर्ल्ड कंसेप्ट यूज करते हैं कि जिस तरह कोई चीज है कि उसकी कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं और उसकी कुछ ना कुछ वर्किंग कैपेबिलिटीज होती हैं कि वो कुछ ना कुछ काम करता है। इसी तरह ऑब्जेक्ट भी, इसमें जो हम क्लास को यूज करते हुए हम जो ऑब्जेक्ट बनाएंगे उसका भी क्या होगा कि उसके पास भी कुछ न कुछ प्रॉपर्टीज उसकी होंगी, और उसके बाद उसकी कुछ न कुछ वर्किंग होगी या कुछ न कुछ फंक्शनलिटी परफॉर्म कर रहा होगा। सिमिलरली ऑब्जेक्ट हैव डाटा एंड फंक्शन। अब हम इसमें वर्किंग, ये आपको मैं इसकी प्रॉपर्टीज और फंक्शन के बारे में हम आप
دیکھتے ہیں. اب اس کے کچھ فیچر ہیں کہ ہمارے پاس اوپ میں ہم کیا کر سکتے ہیں, ری یوزیبلٹی کر سکتے ہیں کہ ہم اوپ پرووائڈ دا فیسلٹی ٹو بلڈ اے نیو کلاس فرام آلریڈی ایگزسٹنگ کلاس, کہ ہمارے پاس جو اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں, ڈیٹا جو ہمارے پاس پہلے ایک کلاس یا ہمارا جو ایک کلاس بن چکی ہے ہم اس کو دوبارہ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اس کا ہم بولتے ہیں انہیریٹنس. یہ جب ہم انہیریٹنس کا ٹاپک ہم سٹارٹ کریں گے اس میں آپ کو یہ تمام تر چیزیں کلیئر ہو جائیں گی, یہ یوزیبلٹی کیا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس کیا ہے کہ ایڈوانٹیجز کے کیا ہے کہ یہ ہمارے پاس جب ہم اگر یہ ہم کام کریں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے پاس ٹائم سیو ہوگا, کیونکہ ہم جو آدھا کوڈ ہم نے لکھا ہوگا ہم اگر اسی کو یوز کریں گے ہمیں اس کے جو ہم دوبارہ ہم اس کو بنانے میں ہمارا جو ٹائم کنزیوم ہوگا وہ ہمارا بچ جائے گا. اور اس کے بعد لیس کمپائلیشن, اس کے بعد ہمارے پاس جب وہ ایگزیکیوٹ ہوگا تو اس میں وہ بھی ٹائم کم لے گا. اور اس میں ایک علیحدہ ایک فیچر انٹروڈیوس ہوا ہے کہ ہمارے پاس انفارمیشن ہائیڈنگ ہے. انفارمیشن ہائیڈنگ کی ہم اس کو جو کوئی بھی ہمارا جو پرسنل ڈیٹا ہے وہ اس کو یوزر ڈائریکٹلی اسیس نہیں کر سکتا, اس کو ہم انفارمیشن ہائیڈنگ بولتے ہیں. یہ ہم پرائیویٹ کی ورڈ کے ذریعے ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد ہم اب سب سے پہلے آبجیکٹ کیا ہے کہ آبجیکٹ کا جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ آبجیکٹ کیا ہے, کلیکشن آف ڈیٹا ممبر ڈیٹا اینڈ فنکشن. ہر آبجیکٹ کے دو فیچر ہوتے ہیں کہ اس میں ہمارے پاس ایک تو یا تو اس کی پراپرٹیز, جس طرح میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم اگر ریئل ورلڈ میں دیکھیں تو کوئی نہ کوئی جو بھی چیز ہے اس کو آپ دیکھیں گے تو اس کی کچھ نہ کچھ پراپرٹیز ہوں گی, کچھ نہ کچھ اس کی وہ کچھ نہ کچھ فنکشن پرفارم کر رہے ہوگا. اس طرح آبجیکٹ کے بھی دو فیچر ہیں, ایک پراپرٹیز ہیں اور دوسرا اس کی فنکشنلٹی یا اس کی ورکنگ کے آبجیکٹ کام کیا کر رہا ہے. اب اگر ہم پراپرٹی دیکھیں تو سب سے پہلے ہم ایک کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہ آبجیکٹ ایک مین ہے, ایک پرسن ہے. اس کا کیا ہو سکتا ہے کہ اس کا جو نیم, ایج, کلر, ہائٹ, یہ تمام تر اس کی پراپرٹیز ہیں. یہ اب پراپرٹیز کی اس کی خصوصیات کیا ہے کہ آبجیکٹ کی بھی ہم نے اس طرح خصوصیات ڈیفائن کرنا ہے کہ آبجیکٹ کی پراپرٹیز کیا ہوں گی. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا کار اگر دیکھیں, ایک کار ہے تو کار کی جو پراپرٹیز ہیں وہ اس کا کلر, اس کا رجسٹریشن نمبر, اس کا ماڈل, اس کے دروازے کتنے ہیں, اس کے پہیے کتنے ہیں, یہ تمام تر اس کے پراپرٹیز وغیرہ پہ آئے گا. اب اگر ہم فنکشنلٹی دیکھیں تو اس کی فنکشنلٹی اگر مین کی دیکھیں تو مین کی کیا ہے کہ مین ایک کھا سکتا ہے, سو سکتا ہے, چل سکتا ہے, دوڑ سکتا ہے, کام کرتا ہے, یہ تمام تر اس کی فنکشنلٹی ہیں. اگر کار کی دیکھیں تو کار کو ہم سٹارٹ کرتے ہیں, ریورس کرتے ہیں, بریک لگاتے ہیں, یہ تمام تر کس کی, یہ کار کی فنکشنلٹی ہوئی. اس طرح جو ہم آبجیکٹ بنائیں گے اس کی کچھ نہ کچھ ہم پراپرٹیز دیں گے اور ساتھ اس کے کچھ نہ کچھ فنکشن ڈیفائن کریں گے. اب ہم اپنے نیکسٹ ٹیوٹوریل میں دیکھیں گے کہ ہم اسپیسیفائر کے بارے میں. اور اب ہم سب سے پہلے میں آپ کو اس کا یہ سنٹیکس وغیرہ بتا دوں کہ ہم اس کو کس طرح یوز کریں گے. سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ ہم ادھر کمپائلر اپنا اوپن کرتے ہیں اور اس میں جا کے سمپل آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اس یوزنگ نیم اسپیس کے بعد اور انٹ مین سے پہلے آپ نے بیسیکلی کیا کرنا ہے کہ آپ نے کلاس کی ورڈ لکھنا ہے اور کلاس کا کوئی نہ کوئی نیم دینا ہے. اس کے بعد آپ نے کرلی بریکٹ سٹارٹ کرنی ہے اور اینڈ پہ آپ نے سیمی کولن لگانا ہے. ادھر آپ نے اسپیسیفائر لکھنا ہے, اسپیسیفائر اور اس کے بعد آپ نے آگے ادھر اس کے آپ نے فنکشن وغیرہ جو آپ نے جو ادھر کام کرنے ہیں. اور اس کے بعد ہم اس کے ساتھ ہی دیکھیں گے کہ ہم نے اس کلاس کا آبجیکٹ وغیرہ کیسے بنائیں گے. تب تک کے لیے ہم ایک نیکسٹ ٹیوٹوریل میں جا کے ہم اس کا ایک سمپل سا پروگرام بنائیں گے اور آپ کو بتاؤں گا کہ اس کو کیسے ہم کام کر سکتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ہم اپنے نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.